हेलो एंड वेलकम टू द फ्लिक। आज सबसे पहले तो सबको हम सब की तरफ से फ्लिक फैमिली की तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक, ईद उल अज़हा मुबारक। आज का दिन है सेलिब्रेशन का, दुआओं का, सैक्रिफाइसेस का और मोर इम्पोर्टेंटली बहुत मज़े मज़े के खाने का। सो आई एम श्योर दैट यू गाइज आर रियली एंजॉइंग योर ईद टुडे। उसके अलावा जस्ट एंजॉइंग द फैक्ट कि देयर इज सम अमेजिंग फूड दैट यू हैड थ्रू आउट द डे। दोपहर को भी डिनर्स, लंचेस वो तो होते रहेंगे और मेरा ख्याल है गोश्त की कमी आज बहुत हो जाएगी मुल्क में, क्योंकि आई एम प्रीटी श्योर दैट पीपल आर गोइंग टू रियली इंडल्ज इन दैट। एंड मैं ये बताती चलूँ, क्योंकि हम गोश्त की बात करें तो हमारी जो फ्लिक फैमिली है उधर कोई किसी किस्म की गोश्त की कंपनी नहीं। दे आर एक्चुअली नॉट सिटिंग हियर बिकॉज दे हैव बीन बिजी कलेक्टिंग ऑल द गोश्त। जो बचा है वो कलेक्ट कर रहे हैं। कल हमने ऑलरेडी एक फीस्ट कर ली और आज भी हम एक फीस्ट करेंगे। So without further waiting, I'd like to call upon the lovely Flick family who've been with us since 17-18 days. सबसे पहले मैं इंट्रोड्यूस करूंगी हमारे लेजेंडरी कोच साहब को, जिन्होंने हमारा बहुत ज़बरदस्त साथ भी दिया है, पाकिस्तान को इतना ज़बरदस्त रिप्रेजेंट भी किया है, won numerous games for Pakistan and perhaps the best test captain that Pakistan has ever seen. Put your hands together for none other than Misbah ul Haq. अस्सलाम वालेकुम मिसबाह। वालेकुम अस्सलाम। आपको बहुत बहुत ईद मुबारक और सब लोगों को मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। और एक और बात, गोश्त घट खाना मेरे ते बाज़त दे अलावा, क्योंकि सानू आदत है। चले वो तो हम देखते रहते हैं। वाकई जिस तरह से हमने देखा है इनका आपस में आजकल एक कंपटीशन चला हुआ है। अब बारी आ गई है उनकी, जो गोश्त इतना नहीं खाते लेकिन वैसे दिमाग बहुत खाते हैं। कल उन्होंने बहुत दिमाग खाया था मिसबा का यहाँ पे हमारे शो पे, तो आज मेरा ख्याल है उनको इंट्रोड्यूस करना चाहिए। हमने कुछ उनकी यादें कल दोबारा से ताज़ा की, 2009 वाली, when he was present on that crease, and I think he's been through the happier moments of Pakistan cricket as well when Pakistan lifted that 2009 World Cup trophy. Truly an inspiration with his fitness and all-round abilities, none other than Shoaib Malik. अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक शोएब। इधर से बैठता हूँ आज, इधर से बैठे, इधर से हाँ बैठे। जी। आप लोगों को बहुत बहुत ईद मुबारक और आप सबको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। परेशान नहीं होना, हम गोश्त कलेक्ट करने जरूर गए थे लेकिन प्रॉपर्टी डीलर बन गए। प्रॉपर्टी लग रहे हैं आज ये सब प्रॉपर्टी डीलर्स लग रहे हैं इन देयर अटायर एज वेल। यू गाइस आर लुकिंग ग्रेट, आई हैव टू से दैट। एंड उसके अलावा अब वक्त आ गया उनका जो हमेशा अच्छी खबर लेकर आते हैं, और आज वो कौन सी अच्छी खबर लेकर आए हैं। खबरें उनके पास सारी होती हैं, मैं ये बताती चलूँ। और अगर कोई मिसबाह उल हक का कंपटीशन है गोश्त खाने में तो वो सिर्फ यही इंसान है। इनकी आवाज़ से जो है लोग हमेशा लुत्फ अंदोज़ होते हैं और इनका एनालिसिस बड़ा स्पॉट ऑन होता है। सो विदाउट फर्दर वेट लेट्स कॉल अपॉन वाजिद खान। अस्सलाम वालेकुम। आज आपका शो खराब करने में आया हूँ। आज गोश्त नहीं, आज सिर्फ मीठा। क्या खा लें शो खराब है, फिक्र ना करें आप। इतनी ज्यादा कैलोरीज, शो खराब होगा। खा लो, तय लाओ थोड़ी सी। थोड़े नहीं रिजेक्ट करता है। गोश्त आज है ही नहीं और इनके अंदर भी गोश्त ही है। ईद मुबारक। ईद मुबारक होगी, इबादत की तरफ से भी ईद मुबारक होगी। और ये जो गुलाब जामुन है ये शोएब आप खाएंगे एंड में या कौन खाएगा? बिकॉज मैं तो नहीं खाऊंगा, लेकिन सर जी हम लोग तो गोश्त लेने गए थे। आज तो नहीं लभ रहा ना, आज तो रेस्टोरेंट भी बंद है, सारा कुछ बंद है। मैंने लगता है कि रस्ते ही खा लिया सारा। सेल भी हुई ना एक, मैं प्रॉपर्टी आज कुछ नहीं मिलना। आज प्रॉपर्टी की सेल भी हुई। बंदे यहाँ पे स्टूडियो में हैं जो लोकल कराची के हैं, जिनको कहा था कि यार वो जेड़ा गरीब वाला हिस्सा पका के ले, लेकिन वो गुलाब जामुन उन्होंने गुलाब जामुन भेज दिए, शुगर बॉल उन्होंने खुद खा लिया है। वो तो ये पूरा ये अच्छा काम नहीं किया आपने पूरे यार। साल का गोश्त। हाँ। ये माशाल्लाह माशाल्लाह मैं देख चुकी ईद तो पहले ही मैं उसी की तो पहले छिक लिया इन्होंने। नहीं, जबरदस्त जबरदस्त। ये तो हम अपना मुंह मीठा तो करते रहेंगे, ऑब्वियसली आज ऐसा दिन नहीं ऐसा है। लेकिन क्रिकेट ने जो है हमें बहुत जैसे कहते हैं एंटरटेन रखा है थ्रू आउट। पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने तो डेफिनेटली बहुत एंटरटेन रखा है। लेकिन दो इम्पॉर्टेंट मैचेस आज के, पहले तो न्यूजीलैंड वर्सेस पीएनजी है, उस पर भी हम बात करेंगे। और कुछ जो ग्रुप सिचुएशन है, कौन सी टीम कहाँ स्टैंड करती हैं टीम्स, उस पर भी डिस्कशन होगी।
سب سے پہلے تو ہے بنگلہ دیش کی بات کرتے ہیں بیکاز بنگلہ دیش ہیز مینیج ٹو گریب دیٹ سپر 8 اسپاٹ. ریمبر وی ور ٹاکنگ اباؤٹ کہ جی کس طرح سے یہ کون سی ٹیم جائے گی, ایک اسپاٹ رہتا ہے. اینڈ لک ایٹ دیز سیلیبریشنز. آئی مین بنگلہ دیش ریئلی ڈیزروز ٹو بی دیر. جس قسم کی انہوں نے ابھی تک کرکٹ کھیلی ہے, جو ان کے کی پرفارمرز ہیں کانسٹنٹلی پرفارم کر رہے ہیں. اینڈ جس قسم کا ان کا میچ ہوا اگینسٹ نیپال, جسٹ اے کوئک ریمائنڈر آف ہاؤ تھنگز وینٹ فار دیم, جس میں انہوں نے کیا 106, بنگلہ دیش نے کیا 106. ایک بار پھر سے ایک لو اسکورنگ میچ تھا where Shakib was actually the top scorer with just 17 runs and 22 balls. بٹ وہی بات آ گئی کہ ہم بات کر رہے ہیں کہ لو اسکورنگ گیمز ہو رہی ہیں. ایون دس واز ان کنگس ٹاؤن, بٹ میچ اسی قسم کا ہوا. آئی تھنک بولرس کو فل کریڈٹ جاتا ہے بیکاز دے ریئلی کیم اپ ود دیئر اے فارم. تنظیم ٹک 4 وکٹس, مستفیضر ود 3. اینڈ ہم بات کر رہے تھے کہ کس طرح سے ان کا پیس اٹیک تھوڑا سا بہتر ہو گیا ہے. مصباح ٹچ اپون اٹ ایز ویل. تسکین کی وکٹ دیکھ لیں, انہوں نے بھی ایک وکٹ حاصل کی. پھر تنظیم ہے. اور اب یہ جو 2 ٹیمز ہیں فرام گروپ ڈی, دے ہیو ایکچولی qualified now for the Super 8. So it's South Africa and Bangladesh. 8 points and 6 points each. ایک بار پھر آپ نظر ڈال لیتے ہیں کہ کون کون سی ٹیمیں ہیں جو فائنلائز ہو چکی ہیں. اب یہ آپ کے کنفرم گروپس ہیں, the official groups that you have from in this Super 8 Group 1 and Group 2. The Group 1 has India, Australia, Afghanistan and Bangladesh. And then Group 2 has USA, England, West Indies and South Africa. All right, so Bangladesh, a huge congratulations to them, a huge achievement for them as well. مصباح, جس قسم کی ہم نے پرفارمنس تھرو آؤٹ دیکھی ہے, دیو بین انڈیویجولز دیٹ ہیو بین پرفارمنگ, چاہے ردوئے ہو گئے ان کی بیٹنگ میں, اوور آل میں ٹورنامنٹ کی بات کر رہی ہوں. سو دے ریئلی ڈو ڈیزرو ٹو بی ان دا سپر 8s. Overall, I think as a team, they are playing well. Bowling especially ان کی لیڈ کر رہی ہے ساری وکٹریز کو. 106 رنس کسی بھی پچ پہ ڈیفینڈ کرنا, اور پچ اچھی تھی. پچ ایسی نہیں تھی کہ آپ کہیں گے نیو یارک ٹائپ کی پچ تھی. اس پچ پہ زبردست بولنگ, زبردست میرے خیال میں پرفارمنس ہے ان کی بولنگ کی. جو ہم بات کرتے ہیں نا کہ اچھی بولنگ جس میں ساری چیزیں ہوں, آپ ڈفرینٹ سارے پیسر ڈفرینٹ ہیں. یہ دیکھیں, یہ ارلی آن سوئنگ بھی کرتے ہیں, سیم بھی ہوتا ہے, گیند ایئر میں تھوڑا کوئک ہے تنظیم, اور نئے بال سے وکٹیں لے رہے ہیں اور اوپر سے بریک تھرو دے کے گیم میں لے آتے ہیں ان کو. زبردست بولنگ کی انہوں نے. اور سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہم نے پچھلے میچ میں بات کی تھی کہ ابھی اتنے ایکسپیرینس کپتان نہیں ہے شنٹو, لیکن آپ دیکھیں کہ فیلڈ پلیسنگ ٹیکٹکس بڑے زبردست ہیں. اتنے چھوٹے میچ اتنی جلدی آپ ڈیفینڈ کر رہے ہیں. ابھی آپ بالکل, آپ کو تھوڑا سا عرصہ ہوا کپتانی کرتے ہو, دیٹ از سم تھنگ ویری اسپیشل. مستفیض بڑی زبردست فارم میں ہیں. دا وے ہی از بولنگ, 3 وکٹیں میرے خیال 6 کے 7 رن دے کے 4 اووروں میں. آئی تھنک ہی از اے لیڈنگ پرفارمر, اور ایسی پچوں پہ بہت ہی امپورٹنٹ رول ہے ان کا. پھر جو ہمیشہ سے ان کا ایک بولنگ میں ہوتا تھا کہ ان کے پاس کوئی رسک اسپنر نہیں ہے. رشاد کے آنے سے وہ بھی ان کے پاس ایک چیز وکٹ ٹیکنگ آپشن اس میں بھی آ گئی. شاکب از آلویز دیئر, بٹ جو ورننگ سائن تھوڑا سا ان کا ہے وہ ان کی بیٹنگ ہے. اور بیٹنگ میں جو ان کی اپروچ ہے, یا بیٹنگ میں جو ان کی گیم اویئرنیس ہے. تنزید حسن پہلا بال کھیل رہا ہے ڈاؤن دا وکٹ, آ کے چلا دی پہلے بال پہ آؤٹ. مطلب ناٹ گیونگ دیم انف ٹائم. سم ٹائمز وہ سمجھ نہیں آتی کہ شارٹ سلیکشن کس قسم کی ہے. 10 17 9 13 12 یہ کنٹریبیوشنز ہیں. اب جب آپ سپر 8 میں جائیں گے ٹاپ ٹیمز کے اگینسٹ, اور ان کی بولنگ بڑی اسٹرانگ ہے, ان کی بیٹنگ اور بیلنس ٹیم ہے, یو نیڈ کنٹریبیوشنز فرام دس ٹیم, فرام دس بیٹنگ لائن اپ. آپ 160 150 160 دیں گے اپنی بولنگ کو, تو دین دے ول بی ایبل ٹو ڈیفینڈ اگینسٹ دیز ٹاپ ٹیمس. ٹھیک ہے, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بنگلہ دیش had to win this game to qualify for the Super 8. So huge congratulations to them. One thing is very clear that Bangladeshi bowlers Bazad are really enjoying these conditions. جو نظر آ رہا ہے جس طرح انہوں نے بات کی مستفیض الرحمان کی, he bowled wicket maiden 19th over ان کا ایک wicket maiden تھا. So clearly جو بھی ہے, یا تو ان کی اوور آل بولنگ کا معیار جو ہے وہ بہتر ہوا ہے, یا پھر کنڈیشنز.
देखिए मुस्तफ़ीज़ काफ़ी देर से आउट ऑफ फॉर्म था, आईपीएल में जाके उसकी फॉर्म वापस आई और बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि वो उनका नंबर 1 बॉलर है जो स्पेशली वाइट बॉल क्रिकेट में, और अगर वो नया बॉल नहीं करता, अगर वो बीच में आता है और स्पेशली जहाँ पे थोड़ा सा बॉल रुक रहा हो या फंस रहा हो, वहाँ पे बहुत डेंजरस बॉलर है क्योंकि फिर उसको लाइन अप करना बड़ा मुश्किल है। जिस किस्म का उसका जो स्लोअर वन है, आपको पता भी है कि स्लोअर वन आ रहा है, लेकिन बहुत सारे बैटर्स उसको फिर लाइन अप नहीं कर सकते। एक तो क्योंकि बॉल राइट हैंडर के स्पेशली स्पिन होके अवे जाता है, तो आपको ऑफ साइड पे बड़ा स्ट्रांग होना पड़ता है, पावर हिटिंग करनी पड़ती है, वो करना ज़रा मुश्किल है विद द वे दैट ही बॉल्स, द एंगल वो जो क्रिएट करते हैं और जो आखिरी जो उसकी फ्लिक है रिस्ट की, वो ज़रा मुश्किल बॉलर है। तो एक ये एडवांटेज कमिंग इनटू द वर्ल्ड कप, ये एडवांटेज ज़रूर था कि मुस्तफ़ीज़ बैक इन फॉर्म थे। ठीक है, बट मैं आई वाज जस्ट आस्किंग अबाउट द कंडीशंस दो। आई मीन शोएब, आर दे, बिकॉज दे वन 3 मैचेस राइट, तो आर दीज कंडीशंस दैट, क्योंकि आप लोगों से जब पहले भी मैं बांग्लादेश की बात करी थी तो एवरीबडी वाज टॉकिंग अबाउट द फैक्ट कि जब कंडीशंस उनके मुताबिक नहीं होती तो बांग्लादेश अक्सर अंडर परफॉर्म करता है, बट दैट्स नॉट द केस दिस टाइम। देखें, जो ये कंडीशंस हैं मिलती जुलती हैं जो बांग्लादेश में कंडीशंस हैं, स्पेशली जो मीरपुर उनका स्टेडियम है वहाँ पे ये मिलती जुलती हैं कंडीशंस। इसीलिए देखें कि वो तो इसी तरह के मैचेस खेलते हैं जो हम भी देखते हैं या खेलते हैं वहाँ पे जाके, तो वो इसी तरह के मैचेस खेलते हैं 120s वाले, 130s वाले, वहाँ पे भी 80 रन्स भी बनते हैं, 90 भी बनते हैं। तो ये कंडीशंस उनको जो है सूट कर रही हैं उनके बॉलिंग अटैक को, और उनको जो है एक्सप्लॉइट करनी आती हैं ये वाली कंडीशंस। और अगर उनके बॉलिंग अटैक की बात की जाए तो जब से उनके पास पेसर्स आए हैं तो उनकी जो बॉलिंग अटैक जो थी वो जो बिल्कुल डिपेंडेंट थी स्पिनर्स पे, वो अब पेसर्स ने भी वो रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली है, जिसकी वजह से वो देखें कि किसी भी टीम को जब ऐसी कंडीशंस आती है तो वो टफ टाइम देते हैं। सिर्फ ये जो मेजर जो चीज़ है वो है उनके बैटर्स, वो जब बड़ी टीम्स के अगेंस्ट एज मिसबा भाई सेड और अच्छी कंडीशंस में खेलेंगे तो वो उनके बैटर्स जो है उनको रन्स बनाने पड़ेंगे, वो बनेंगे रन्स तो फिर ही जो है ये लोग जो है अच्छा जो है वो डिफेंड भी कर सकते हैं या उसको अगर चेस कर रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो अब एक ही चीज़ है जो मिसिंग पार्ट है, देयर बैटर्स। ठीक है, बैटिंग को देखना पड़ेगा बांग्लादेश की। व्हेन दे आर, दे हैव नाउ ऑलरेडी एंटर्ड द सुपर 8s, बट व्हेन दे प्ले बेटर टीम्स, सो their batting has to perform. We'll take a short breather. Eid Mubarak once again from the entire Flick family, and we'll see you guys just in a bit. बैक विद द फ्लिक, और बात हो रही थी पिछले मैच की जिसके बारे में हमने बात की। बांग्लादेश played really well. एक और मैच हुआ था श्रीलंका वर्सेस नेदरलैंड्स, which was more of a consolation win for Sri Lanka. It's not been a great tournament for them, but ये वाला जो मैच है जिस तरह से श्रीलंका जीता 201 for 6 उन्होंने किया in their 20 overs. It was an important match for Netherlands, but they were completely outplayed. And वो जो बात हो रही थी कि श्रीलंका की बैटिंग के स्ट्रगल्स के ऊपर, तो इस मैच में श्रीलंका की बैटिंग काफ़ी चली और इनफैक्ट दे हैड टॉप स्कोरर्स कुसाल मेंडिस, उन्होंने भी स्कोर किया, और चरित सलंका आल्सो स्कोर्ड 46. सो दे हैड 2 players who scored 46 for them in their 20 overs, और 20 overs में 201 for 6 इन्होंने बनाया। और मैथ्यूज़ जो है, मैथ्यूज़ ने 30 नॉट आउट किया। इन रिस्पॉन्स नेदरलैंड्स की टीम couldn't really match up to them. 118 पे वो completely bowl out होगी with a few overs to spare, and Tushara took 3 wickets, Patirana also 2. So वही बात आ जाती कि जो एक हसरंगा की भी 2 wickets थी, but देर हो गई थोड़ी सी इस परफॉर्मेंस की। एंड वही बात होती है कि जब प्रेशर नहीं होता शोएब, यू ऑलवेज सी के पाकिस्तान भी अगेंस्ट आयरलैंड, ठीक है पाकिस्तान तो खैर प्रेशर वाली सिचुएशन बना लेती, बट these matches जिसमें not a lot is at stake, you see a lot of the teams doing well, and Sri Lanka has it's a bit too late for them. 201 for 6. देखिए 201 जो है वो हम लोग हमेशा बात कर रहे हैं कि सेंट लूसिया ऐसा वेन्यू है कि जहाँ पे हाई स्कोरिंग मैचेस होंगे, और नो डाउट डेड रबर था उनके लिए, श्रीलंका के लिए। तो इस तरह की परफॉर्मेंसेस बिल्कुल ज़रूर आपके सामने आती हैं, लेकिन मुझे अभी भी लगता है कि इनके पास ऐसे क्रिकेटर्स हैं, क्योंकि सब कॉन्टिनेंट की टीम है, इनके पास ऐसे क्रिकेटर्स हैं, जैसी कंडीशंस थी इनको अच्छा करना चाहिए था, इनको ज़रूर जो है सुपर 8 में जाना चाहिए था। इवन दो उनका एक मैच जो था वो
वॉश आउट हो गया, लेकिन ये ऐसी टीम थी हैविंग हसरंगा इन देयर साइड, इनको जाना चाहिए था। ये इनका बैटिंग ऑर्डर भी ऐसा है कि अच्छे क्रिकेटर्स हैं और इनका बॉलिंग अटैक भी ऐसा है कि इनको सुपर 8 में डेफिनेटली जाना चाहिए था। लेकिन ओवरऑल इफ वी आर टॉकिंग अबाउट दिस पर्टिकुलर गेम विच हैव बीन प्लेड एट सेंट लूसिया, तो यहाँ पे तो ये एक्सपेक्टेड है कि हाई स्कोरिंग रन जो है आपको मैचेस वो ज़रूर दिखेंगे यहाँ पे। ठीक है, दीज आर द कंडीशंस जहाँ पे मैचेस में बहुत सारे रन्स आपको नजर आएंगे। एनीवे, आज जो है हम ईद सेलिब्रेट कर रहे हैं ऑन द फ्लिक, और डिस्कशन ये हो रही थी कि जी ईद की वजह से हम सारे यहाँ पे कराची में मौजूद हैं, अवे फ्रॉम आवर फैमिलीज, एंड दैट्स बीन वन ऑफ द थिंग्स व्हेन यू टॉक अबाउट अ क्रिकेटर्स लाइफ, that's the one thing that is always a feature or a highlight of their lives, that they're most of the times away on tour. In fact, I think उन्होंने अपनी आधी ज़िंदगी इसी तरह गुजारी होगी, spending a lot of Eid away from their family. So we're just going to talk about this in our segment. वही बात होगी ना, अब तो आदत सी होगी। मिसबा, कितनी ईद हैं जो आपने actually as a cricketer you spent away from your family? You know, most of your life I'm sure there were matches that were scheduled. ईद के मुताबिक तो schedule नहीं बनता क्रिकेट का जो FTP है, and any particular memories of spending Eid away from home? बहुत सारी ईदें गुजारी हैं, लेकिन जो दुख है, अफसोस है, वो इस चीज़ का है कि 2 ऐसी ईदें गुजारी हैं जिसमें हम होम सीरीज़ का टेस्ट मैच खेले थे ईद वाले दिन। Right. और बड़ा मेरी कप्तानी का दूसरा टेस्ट मैच था अबू धाबी में, दुबई में, जो पहला टेस्ट मैच अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, जब यूनुस खान और मैंने टेस्ट मैच सेव किया था, आखिरी दिन ईद की नमाज़ पढ़ के गए हैं। फिर साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट ही हमारा अबू धाबी में टेस्ट मैच था, और फिर ड्यूरिंग टेस्ट मैच ईद आई। तो कैन यू बिलीव इट कि हमारी होम सीरीज़ है और हम जब वो डिसाइड कर रहे हैं, अटेंडी बना रहे हैं, प्लानिंग चेक करें कि ईद वाले दिन हमारा टेस्ट मैच हो। वो कमाल था, वो जिसने भी वो बनाया था ना, वो आप देख लें बेशक, तो वो इसीलिए कभी नहीं भूलेंगे। हाँ, क्योंकि मुझे याद है हाशिम मामला, वो सारे हम लोग बैठे हुए हैं, ईद की नमाज इकट्ठी पढ़ रहे हैं, ईद की नमाज पढ़ के सीधा वहाँ से ग्राउंड जा रहे हैं, वो टेस्ट मैच खेल रहे हैं, और मोस्ट इम्पॉर्टेंट डे है आपके टेस्ट मैच का। तो इस किस्म के काम हम करते हैं, और फिर हम कहते हैं कि क्रिकेट हमारी पता नहीं क्यों सही नहीं होती। तो ये सारी चीज़ें तो होती हैं पाकिस्तान में। 10 स्पोर्ट्स सुन लो आप भी। ये आपको सुनाया है मैसेज कि ईद वाले दिन भी हमसे काम कराया जा रहा है। नहीं ऐसी मुझे यही तो है कि मतलब है कि बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच होता है, 25 को कोई मैच नहीं होता, 26। तो कम से कम देखना चाहिए कि ये भी सोचना चाहिए कि हम लोगों का भी ख्याल रखें। चले, हमारी ईद एक दिन नहीं होती ना, हमारी ईद अगर फिक्स दिन पे होती तो हमारी ईद चेंज होती रहती। हमारी रोज ही ईद है, हम काम वाले दिन भी कब जाते हैं काम पे। हमने देखा ही पाकिस्तान में। हाँ जी, हमारा तो दिन जो है वो शुरू होता है 11 बजे। 11 बजे तो बहुत जल्दी है। हमारा दिन शुरू होता है कि हाँ यार जोहर की नमाज पे मुलाकात होगी, और अगर किसी से पेमेंट लेनी हो ना, तो पता क्या होता है उसके बाद, वो पहले कहता है आपसे खाना, जो कि अच्छी चीज़ है, आप किसी के पास जाएंगे वो खाना खाते हैं, खाना खाते खाते वो 4 साढ़े 4 हो जाते हैं, उसके बाद कह देते हैं बैंक बंद हो गए, बैंक टाइम खत्म। जबरदस्त, आई लव दिस। ये होता है हमारे यहाँ पे। हाँ, नहीं, लेकिन आपका ऐसा कोई मेमोरेबल रहा है कोई मैच एक्चुअली व्हिच कोइंसाइडेड विद ईद एंड यू सेड ओह इट्स अ गिफ्ट फॉर द नेशन दैट पाकिस्तान हैज वन ऑन ईद? ये बहुत दफा हो चुका है। और जस्ट एनी मेमोरीज अराउंड द वर्ल्ड दैट यू हैव spending Eid away from your family? मेरे ख्याल में मोर देन हाफ ऑफ माय लाइफ मेरी जो ईदें हैं वो गुजरी हैं मेरे टीममेट्स के साथ, और अच्छा मज़ा आया। हाँ, नो डाउट वो ऐसी चीज़ है कि आप चाहते हैं कि आपकी फैमिली के साथ आपकी जो है ईद गुजरे, लेकिन अगर आप नेशनल ड्यूटी पे हैं तो वो भी एक ऐसी चीज़ है कि मतलब वी आर ब्लेस्ड इन टर्म्स ऑफ रिप्रेजेंटिंग द कंट्री। लेकिन जो मिसबा भाई वाली बात है, हाँ होम सीरीज हो तो उस दिन तो एटलीस्ट नहीं होना चाहिए, मैच नहीं होना चाहिए, होम सीरीज में नहीं होना चाहिए, होम सीरीज वाले दिन मैच नहीं होना चाहिए। बट लाइक क्या नॉर्मली होता क्या है, यू गाइस गो आउट टू ईट ऑन ईद डे या बस कमरों में रहते हैं?
باہر نماز پڑھنے جاتے ہیں عید کی, اس کے بعد ویسے ہی جو ہے لیٹس ہوتے ہیں عید کی ایکسائٹمنٹ میں, اور اس کے بعد جب آپ نماز پڑھ کے آتے ہیں تو آن دا وے بیک ٹو دا ہوٹل تو ویسے ہی آپ کی آنکھیں بند ہو رہی ہوتی ہیں. لیکن یہ ہے کہ آتے ہی کہیں نہیں جاتے, اور ڈپینڈ بھی یہ کرتا ہے کہ آپ دنیا کے کس کونے میں ہیں. اگر کسی خوبصورت جگہ پہ ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی یو وڈ وانٹ ٹو گو آؤٹ, لیکن موسٹلی یہی ہوتا ہے کہ ہم آپس میں بیٹھتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں ساتھ میں کھانا جو ہے وہ کھایا جائے, اور اگر کوئی اچھے بلا لیں گھر والے ہمیں, اور وہ پھر دودھ سیویاں کھانے کا جو ہے وہ موقع مل جاتا ہے. سیویاں تو نہیں کوئی مس کرتا واضح, جہاں پہ بھی ہو کوئی نہ کوئی جو ہے بندہ ویسے ڈھونڈ لیتا ہے, جسے کہتے ہیں نا کوئی نہ اب کوئی نماز ہی پڑھنے جائیں آپ کو وہیں لوگ مل جاتے ہیں مسجد میں کہ چلو جی آ جاؤ رات میں روٹی ہم ساڑھے کو. بازید کا کوئی چکر نہیں, سیویاں نہیں نہیں وہ تو مجھے پتا ہے کہ وہ سیویاں تو ان کے لیے نتھنگ. عید الفطر پہ تو ٹھیک ہے, عید الاضحیٰ پہ کوئی چکر کوئی نہیں. چکر اسٹارٹ ود دا گوشت, اینڈ ود دا گوشت, اینڈ ود دا اینڈ ود دا گوشت. جی روٹین کی بڑا طرح. عجیب سا تھا, گئے آپ گوشت لینے تھے, گلاب جامن لے کے آ گلاب گئے. جامن دیکھو نا وہ آپ دونوں نے لایا نا گلاب جامن, یہاں پہ سب کو کھلا دیے, اب یہ ہو گیا فل, اب جو گوشت آئے گا نہیں. ویسے پتہ ہے یہ آج دو لوگ جو ہے نا یہ آج دال کھائیں گے, یہ پتہ نہیں کیسے. یہ آج میری ریکویسٹ ہے کہ میں تنگ آ گئی ہوں بھائی, کچھ اور بھی منگوا لو. دال منگوائی ہے آج, کیونکہ ہم نے پچھلے 17 دن میں تیاری کی ہے عید کی, 20 دن گوشت کھایا. نہیں وہ چلو بندہ چکھ لیتا ہے, آپ لوگ تو چیر پھاڑ کر دیتے ہو گوشت کا. جی باجت away from home سری لنکا میں تھے, کور کر رہے تھے پاکستان سری لنکا سیریز, تو براڈ کاسٹ میں تو ہم 3 ہی لڑکے تھے جنہوں نے عید کی نماز پڑھنی تھی. تو وہ ان میں میں نام نہیں لوں گا, لیکن ایک لڑکا اس میں سے کہتا ہے کہ نہیں صبح اس ٹائم نماز ہے, کوئی ٹینشن نہیں, بالکل ایسے نکلیں گے, ساتھی ہے وہ ہو جائے گی. اگر ٹھیک ہے, ہم نکلے وہاں. ہم جب وہاں پہنچ رہے, میں نے کہا یار پھر نہ کوئی گاڑی ہے نہ کوئی بندہ ہے, یہ تو نماز نہیں ہونی. ٹینشن, اندر گئے, اندر 4-5 بندے 6 بندے. میں نے کہا یار یہ کیسے؟ اب وہ آپس میں یار تو نے لیٹ کرا دیا. ہم باہر آ گئے. ہم جب باہر آئے نا تو مطلب اندر سے آیا, اب وہ انگلش نہیں بول رہا تھا, تو ہمیں کہتا ہے آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. ہم نے کہا یار وہ عید کی نماز, نہیں آ جاؤ آ جاؤ. لٹرلی 6 بندہ تھا, تو ہم نے نماز پڑھی. وہ نماز جو پہلی نماز تھی وہ ہو چکی تھی, ہم پہنچے لیٹ, تو 6 بندے تھے. نماز جب ہو گئی تو ہم جب باہر آئے تو وہ اب ایک بیچ میں جو تیسرا بندہ وہ کہتا ہے یار یہ اتنے بندوں میں نماز ہوئی. میں کہا یار آپ بس کر دے, ہو گئی ہے. لیکن اب ہماری عید وہ کیا گزری, جب ہم نے نماز پڑھ لی پھر ہم نے آپس میں تینوں نے ایک تصویر کھینچی, واپس ہوٹل. زبردست. کیا یہ صحیح عید ہے. اور اس کے بعد عید نیپ تو بہت ضروری ہوتا ہے. عید کا جو نیپ ہوتا ہے وہ تو اس کے بغیر تو نہیں کچھ ہو سکتا. آزادی ہے دوسری خیال فطر تھی شاید. گوشت ملا تھا ادھر بھی نہیں ملا. عید الفطر پہ تو ادھر عبادت کا کوئی کام نہیں تھا. ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਈਦਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, روز روز عید ہے. نہیں عید کے دن ناغا ہوتا. یہاں پہ ویسے واقعی روز عید ہوتی ہے. میں یہ بتا رہی چلوں کہ یہاں پہ ہر دن جو انتظام ہوتا ہے وہ دیکھنے والا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی, ایک اور بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ڈسکس کریں گے آج کا میچ, اینڈ جنرلی جو ہے لوکنگ فارورڈ ٹو دیٹ سپر 8 کے ٹیمز کیسے لگ رہی ہیں, کہ کون اسٹرانگ لگ رہا ہے, کون لیس اسٹرانگ لگ رہا ہے. آل آف دیٹ آفٹر دس شارٹ بریک. آپ لوگوں کو بتاتے چلے ہیں بٹوین نیوزی لینڈ اینڈ پاپا نیو گینی. بوتھ ٹیمز ہیو ایگزٹڈ دس ورلڈ کپ, اور یہ ہے میچ گروپ سی کا, which will be live from Trinidad. Well, this World Cup has actually thrown in a lot of shocks and surprises. اگر دیکھا جائے تو top teams like Pakistan, New Zealand and Sri Lanka are not featuring in the Super 8s, which is of course a wake up call for all these teams as well. Apart from the fact کہ باقی جو teams ہیں جو آئی ہیں ان کی جگہ پہ, they've done really well. USA ہو گئی یا پھر بنگلہ دیش ہوگی, اور بھی جس طرح سے ہم نے دیکھا ٹیمز نے کوالیفائی کیا ہے. بٹ آئی تھنک اگر مصباح اگر کہنا پڑے کہ جی ان ساری ٹیمز میں سے سب سے بڑا شوق آپ کے لیے کون سا رہا ہے, لائک if we talk about Sri Lanka, تو is it a shock for you کہ وہ آگے نہیں جا سکے, or were you not sure about their chances? آئی تھنک شوق تو نہیں ہے, کیونکہ
سم ہاؤ جیسے ملک نے پہلے ہی بات کی کہ ان کے پاس پلیئر پول اچھا ہے, ان کی جو بولنگ ہے وہ بھی اچھی ہے, فاسٹ بولر بھی ہے, مسٹری اسپنر ہے, ورلڈ کلاس لیگ اسپنر ہے, ان کے بیٹسمین بھی ٹھیک ہیں, بٹ کلیکٹیولی اسپیشلی ان کی جو بولنگ ہے, بلکہ کلیکٹیولی ان کی جو پرفارمنس ہے, جب بیٹنگ کچھ کرتی ہے تو بالنگ رسپونڈ نہیں کرتی, اور جب بالنگ کچھ کرتی ہے تو بیٹنگ رسپونڈ نہیں کرتی, اور ایک دم کلیپس کرتے ہیں. وہ جو ایک کنسسٹنسی ہوتی ہے کسی ٹیم کی پرفارمنس میں, اور رائٹ ٹائم پہ آپ نے پرفارم کرنا ہے جب ضرورت ہے ٹیم کو, اس وقت نہیں ہو پا رہا, اور یہ کافی دیر سے ہو رہا ہے. ہم تو پاکستان کو اتنا زیادہ وہ کر رہے ہیں, حالانکہ پریویس 2 T20 ورلڈ کپس میں پھر بھی پاکستان کی پرفارمنس تو سیمی فائنل اور فائنل کھیلے ہیں. جی ODI ورلڈ کپ میں ہمارے ساتھ ہوا ہے, ان کے ساتھ تھرو آؤٹ ہو رہا ہے, وہ پرفارم کر ہی نہیں پا رہے, حالانکہ کافی دیر سے یہی سارے پلیئر کھیل رہے ہیں جو ان کے, اور اچھے بیٹسمین ہیں, ریگولر کھیل رہے ہیں, لیکن پرفارمنسز نہیں ہیں. تو یہ سرپرائز ضرور ہے کہ ان کی پرفارمنس اس طریقے سے نہیں آ رہی. ایسی ٹیموں سے بھی وہ ہار رہے ہیں جن سے ان کو جیتنا چاہیے تھا. ایٹ لیسٹ سپر 8 میں جانے والی ٹیم تھی, سپر 8 میں جا سکتی تھی, but I don't think so کہ they are just performing up to their potentials. ٹھیک ہے, even New Zealand, Shoaib, they are one team that hasn't really performed up to their potential, and in fact اگر دیکھا جائے تو this is the first time that they won't be part of a limited over World Cup semi final since 2014, یعنی 2014 سے یہ پہلی دفعہ ہے that they won't be part of the semi final. ابھی تو ہم گروپ سپر 8 کی بات کریں, آپ کے سامنے ہی ہے, یہ سارے سال ہیں جتنے بھی آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں, they have been either سیمی فائنلسٹ میں ہیں, یا پھر وہ رنرز اپ ہیں, یا سیمی فائنلسٹ ہیں. they have always qualified. ایسے کبھی نہیں ہوا کہ وہ پہلی اسٹیج میں ہی, گروپ اسٹیج میں ہی جو ہے وہ چلے جائیں. سو ان کے لیے اٹس آئی تھنک اگر دیکھا جائے تو دیٹ ہیز بین کوائٹ اے شاک. تو پاکستان تو انپرڈکٹیبل رہتا ہے, پاکستان یو نیور نو وٹ یو دے کین کم اپ ود, بٹ نیوزی لینڈ ایک ایسی ٹیم ہے جو بڑی ڈسپلنڈ نظر آتی ہے اوور آل. بالکل, اگر آپ ان کا جو 15 ممبر اسکواڈ تھا وہ بھی اگر آپ دیکھیں تو ان کے پاس سارے جو تھے سارے انگریڈینٹس ہیں. آپ ان کو کسی بھی کنڈیشن میں کھلا لیں تو آپ پھر بھی وہ پرفارمنس کر سکتے ہیں, کیونکہ اسپنرس کو بھی اچھا کھیلنے والے بیٹرز ہیں ان کے پاس. مجھے یہ لگتا ہے کہ ان کی ٹیم میں ایک چیز یہ ہے کہ ان کو بالکل موقع نہیں ملا بیفور کمنگ ٹو دا ورلڈ T20, ان کو بالکل موقع نہیں ملا کہ وہ ایک یونٹ بن کے جو ہے کھیل سکیں. پاکستان میں بھی جو ٹیم آئی تھی اگر آپ دیکھیں تو بہت سارے نیو فیسز تھے. یا تو یہ ہوتا کہ جو پہلے کھیل رہے تھے جسٹ بیفور دا ورلڈ T20 وہی ٹیم آ جاتی, یا ان میں مکس کر کے جو ہے وہ بھیج دیتے, کیونکہ ایک ساتھ میں کھیلنا بہت ضروری ہوتا ہے ایز اے ٹیم, اور اسپیشلی جب آپ کے سامنے کنڈیشنز ٹف آ جائیں تو پھر تو ایز اے یونٹ آپ نے ایٹ لیسٹ 3 سے 4 سیریز جو ہے وہ کھیلی ہو, تاکہ آپ کو تھوڑا اپنا کمبینیشن پتہ چل جاتا ہے. ایز اے کیپٹن یا ایز اے تھنک ٹینک آپ کو یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ کون سے میرے جو پلیئرز ہیں وہ ان فارم ہے, کون سے بولرز ان فارم ہے, بیٹرز ان فارم ہے, تو ایک اچھا کمبینیشن بن جاتا ہے. تو ان کو بالکل جو ہے وہ موقع نہیں ملا. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ جب وہ افغانستان کے اگینسٹ کھیلے اور وہ اتنے بڑے مارجن سے ہارے جو گیانا میں میچ ہوا, اس کے بعد ان سے کم بیک ہی نہیں ہو پایا. اور اگر آپ یہ دیکھیں کہ ویسٹ انڈیز کے اگینسٹ بھی انہوں نے 5 آؤٹ کر لیے تھے 30 رنز پہ, کیونکہ یہ 2 ایسے میچز تھے جنہوں نے ان کی ریڑھ کی ہڈی جو ہے وہ بالکل توڑ دی, اور وہ کوالیفائی نہیں کر پائے سپر 8 کے لیے. تو یہ 2 میچز ایسے تھے کہ وہ بالکل ہی جو ہے ان کو انہوں نے توڑ دیا. اور مجھے اب یہ لگتا ہے کہ ان کو تھوڑا سا جو ہے اب اپنی چیزیں چینج کرنی پڑیں گی, اسپیشلی کیپٹن کے صورت میں. کین ولیمسن جو ہیں اب میرے خیال میں وہ بھی یہ سوچ رہے ہوں گے کہ آئی تھنک آئی شوڈ سے گڈ بائی ٹو T20 کرکٹ. ایک بڑا فیکٹر یہ بھی تھا ملک, میرے خیال میں کین ولیمسن اتنے عرصے سے کھیلے نہیں, IPL میں تھے لیکن وہاں بھی کھیل نہیں رہے تھے. شاید کوئی اور پلیئر بھی ایسا ہے ان کا جو نہیں کھیلے, تو یہ بہت امپورٹنٹ پلیئر ہیں ان کے. ہمیشہ آپ دیکھیں کہ جب مشکل ٹائم ہوتا ہے, تھوڑی سی ٹرکی سچویشن جب پیچ آتی ہے, تو ولیمسن ہمیشہ رنز کرتے ہیں اور مشکل ٹائم پہ رنز کرتے ہیں. لیکن وہ کیونکہ بالکل ٹچ میں نہیں تھے, میچ پریکٹس نہیں تھی, وہ بالکل کھیلتے ہوئے نہیں آ رہے تھے, اس کی وجہ سے ان کا نہ کرنا بھی بہت زیادہ. اور پھر جب کپتان جب پرفارم نہیں کرتا تو پھر وہ ڈبل نقصان ٹیم کو ہوتا ہے, کیونکہ اوور آل پھر آپ کی جو
पॉजिटिविटी होती है, जो सोचना है आपका वो भी उस तरीके से नहीं होता, आपसे डिसीजंस भी वो फॉर्म के साथ बहुत ज़्यादा जुड़ी होती है, कई दफ़ा आपकी कप्तानी परफॉर्मेंस नहीं हो रही हो तो एकदम आप जो है वो ऐसे डिसीजंस आपसे होते हैं कि जो नॉर्मली आप नहीं करते, तो ये भी एक रीज़न मुझे लग रहा है। एक तो वो कम्बिनेशन वाला तो ठीक है जो इकट्ठे खेले नहीं। ठीक है, अब ये तो बात होगी कि जी किस तरह से ऑब्वियसली केन विलियमसन का रोल एंड एवरीथिंग, बट उनके मैचेस भी फर्स्ट हाफ अफगानिस्तान वेस्ट इंडीज, डू यू थिंक दे वर सॉर्ट ऑफ कॉट ऑफ गार्ड के पहला मैच ही अफगानिस्तान के अगेंस्ट हो गया इन दीज कंडीशंस? अंडरकुक थे, मतलब ये इकट्ठे ही उधर वर्ल्ड कप के लिए वहीं जाके इकट्ठे हुए हैं, तो वो एक बहुत बड़ा इशू यही था। अफगानिस्तान उन दोस्त कंडीशंस, तो अफगानिस्तान बहुत ही मुश्किल साइड थी, और जब वहाँ पे इकट्ठे होकर खेले तो आपको अभी लग रहा था कि ये एज ए टीम रस्टी हैं, वो आपको लुक आई थी उनकी टीम। दूसरी जो बात है कि अब इनके प्लेयर, जैसे बोल्ट ने तो कह दिया कि ये मेरा आखिरी वर्ल्ड कप था, अब जो इनके प्लेयर्स हैं साउदी, बोल्ट, नीशम, विलियमसन, ये अब इनके करियर का जो हाइट थी उससे अब ये नीचे उतर रहे हैं। अब मतलब आप कह लें कि थोड़ा सा ये अब ऑन द वे आउट हैं ये प्लेयर्स जो हैं, तो ये अब वो ट्रांजिशन फेज में आने लगे हैं। शायद ये आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी एक वो टूर्नामेंट है, शायद ये इकट्ठे खेलें, लेकिन अब जो है वो टाइम आ गया है जब इनको मूव ऑन होना पड़ेगा और टीम की शक्ल और बदलेगी। ये काफ़ी अरसे से साथ खेल रहे हैं और आपको लगता है कि थोड़ी अब जो टाइम है उसमें, क्योंकि ये पुराना खेलते आ रहे थे तो शायद उस तरह से परफॉर्म नहीं कर सके। प्लस जो एक फैक्टर और हुआ है, जो दो साल पहले ट्रेंट बोल्ट ने साइन नहीं किया था सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट, उसकी वजह से न्यूजीलैंड अपने प्लेयर्स को इकट्ठा अब नहीं खिला सकता, क्योंकि T20 लीग्स हैं, वो उन्होंने अलाउ किया कि आप T20s खेलो, लीग्स खेलो, और फिर अगर नेशनल कॉल होगी तो आपको खिला लेंगे। तो टीम्स का इकट्ठा रहना, स्पेशली वो बोर्ड जहाँ पे बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर, पैसे नहीं हैं, उनको प्लेयर्स को रोक के अपनी टीम से खिलाना, वो एक इशू बनता जा रहा है, क्योंकि देयर इज़ सो मच मनी और सो मच अट्रैक्शन इन लीग। सो ट्रेंट बोल्ट इनका बहुत बड़ा प्लेयर था, उसने रिफ्यूज़ किया साइन करना, और फिर इन्होंने अलाउ किया, तो इन्होंने एक तरह से गिव इन किया है कि नहीं, हम इन लीग्स के साथ अभी हम कोऑपरेट करेंगे। नहीं, कोऑपरेट नहीं, हम इनके साथ कम्पीट नहीं कर सकते एज अ क्रिकेट बोर्ड। ठीक है, दैट्स एक्चुअली अ गुड पॉइंट, बिकॉज ऑब्वियसली हमने ये देखा है कि ऑल ऑफ देम वर प्लेइंग इन द IPL बिफोर द स्टार्ट ऑफ दिस T20 वर्ल्ड कप। एनीवे, दे स्टिल हैव one chance to sort of leave a mark, which is going to be today, at least end the tournament on a high note. We'll take a short break. जब वापस आएंगे तो फिर उस मैच पे भी और बात करेंगे।